उसकी बदौलत है मिलाई एक छेटा आ लगे सबके सीने सबके सीने। मोहम्मद किस तरह तशरीफ फरमा है मदीने में कि जैसे सूरह यासीन कुरान हमारे मजा क्या खाक आए दूर रहकर ऐसे जीने में कि परवाना यहाँ तड़पे जले शम्मा मदीने में उसने बदला है मौलाना मुलाजा फरमाए बिगड़ी हुई बनती है हर बात मदीने में क्यों गमखार मोहम्मद की है ज़ात मदीने जाकर तो कोई देखे अरे हालात मदीने में रहमत की बरसती है बरसात मदीने में रहमत की बरसती है बरसात मदीने में पलकों पे सजाऊंगा मैं खाक मदीने की पलकों पे सजाऊंगा मैं खाक मदीने की ले जाए अगर मुझको हालात मदीने ले जाए अगर मुझको हालात मदीने में। शेर कितने भी बाहोश हो कितने भी अकलमंद हो कोई भी हो छक्के छूट जाते हैं मदीने में जब रोजे मुबारक के सामने जाते हैं कि दानिशमंद भी हो बादशाह भी हो छक्के छूट जाते हैं सबके। शेर खुला दस में रोको न मुझे लोगो दीवाना हूँ दीवाना रोको न लोगो मुझे दीवाना हूँ दीवाना क्योंकि काबू नहीं रहते हैं जज्बात मदीने काबू नहीं रहते सबको मुयस्सर हो जाए मैं सबके लिए दुआ करता हूँ। सुनिए शेर सुनिए
عرشی بھی سنبھالی بھی عرشی بھی عرش والے عرشی بھی سنبھالی ہیں اور فرشی بھی سنبھالی ہیں عرشی بھی سنبھالی ہیں فرشی بھی سنبھالی ہے ملتی ہے شفاعت کی خیرات مدینے میں ملتی ہے شفاعت کی خیرات مدینے میں دربار سے کوئی بھی ناکام نہیں پھرتا دربار سے کوئی بھی ناکام نہیں پھرتا سنتے ہیں وہ ساحل کی ہر بات مدینے میں سنتے ہیں وہ ساحل کی ہر بات مدینے شعر پسند کرتا ہوں میں کہ میں بھی اس گروہ میں ان بارات میں شامل ہو جائے ہم سب شامل ہو جائے انشاءاللہ وہ دن بھی تو آئے گا وہ دن بھی تو آئے گا پہنچیں گے ظہوری سب وہ دن بھی تو آئے گا پہنچیں گے ظہوری سب اترے گی غلاموں کی بارات مدینے میں اترے گی غلاموں کی بارات مدینے مدینے شکر بڑی نوازش آپ کی کہ موقع دیا پڑھنے کے لیے اور عمر میری 84 کی عمر ہوئی ہے لیکن پھر بھی یہ نگاہ کرم ہے بے شک دربار کی کہ پڑھ لیتا ہوں دل کو بہلانے کے لیے حضور کرم کرم قبول فرما دے اور اپنے دامن میں چھپا دے شکریہ بڑی نوازش آپ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ